अस्सलाम वालेकुम। कुछ अरसा हुआ कि मुझे इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी लाहौर के फारिग तहसील एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर ने बताया कि उन्होंने दौरान तालीम बिजली का ट्रांसफार्मर कभी खुला देखा ना इसे हाथ लगाया। मैंने ये किस्सा ब्रांडर्थ रोड के एक ताजिर को सुनाया जो इंजीनियरिंग से मुतल्लिक सामान की तिजारत करते हैं। उन्होंने कहा, आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का रोना रो रहे हैं। मेरे पास हर किस्म के इंजीनियर्स सामान लेने आते हैं और मैं हल्फन कह सकता हूं कि उनकी अक्सरियत ने कभी पेचकस भी हाथ में लेकर नहीं देखा। काबिलियत की इस कमी का मामला सिर्फ इंजीनियर्स तक ही महदूद नहीं, इल्ला माशाअल्लाह पाकिस्तान के हर शोबे ज़िंदगी में अब इसी तरह के लोग आला तालीम याफ्ता कहलाते हैं। जब आला तालीम याफ्ता लोगों की यह हालत हो तो अंदाज़ा किया जा सकता है कि स्कूलों का मयार क्या होगा। पाकिस्तान के बारे में आपको दर्जनों ऐसे तहकीकी मकालात मिल जाएंगे जो मुकम्मल तहकीक के बाद बताते हैं कि हमारे बच्चे स्कूलों में दर हकीकत कुछ भी नहीं पढ़ रहे। उनकी हर्फ शनासी, रियाजी, मालूमात आमा का मयार इतना पस्त हो चुका है कि उनमें बेशतर अच्छे नंबर्स लेने के बावजूद भी आला तालीम की अहलियत नहीं रखते। इस गिरते हुए मयार का सबूत वो वाक़या है जो मैंने एक इंजीनियर साहब का बयान किया है। हालांकि मेडिकल और इंजीनियरिंग के तालीमी इदारों में वही बच्चे जाते हैं जो बेहतरीन नंबरों से पास होते हैं। यही हाल हमारे डॉक्टरों का है। मुल्क में कहीं कुछ हो जाए तो मरीज को सिवाय किसी बड़े शहर या बड़े अस्पताल भेजने के कुछ नहीं किया जाता। मुझे एक सीनियर डॉक्टर ने बताया कि जब मैं अपने जूनियर डॉक्टरों के हालात देखता हूं तो दुआ करता हूं कभी इनसे मुझे ना इलाज कराना पड़े। आला इंतज़ामी अफसरों का भी यही हाल है। अमेरिका, बरतानिया की मिसालें उनसे जितनी चाहें सुन लें। पाकिस्तान की बात हो तो सिवाय लायानी बातों के उनके पास कुछ नहीं। ये सब कुछ जहां पाकिस्तान में सरायत कर जाने वाली नालायकी के सबूत हैं, वहीं इससे हमारी तालीमी हालत का भी पता चलता है कि जो कुछ हम तालीमी इदारों से निकाल रहे हैं वो ऐसा नहीं है जो किसी काम आ सके। हमारी तालीम पर यह ज़वाल आखिर क्यों आया, उसकी एक मुख्तसर दास्तान सुन लीजिए। निज़ाम तालीम की इस तबाही के यूं तो कई अवामिल हैं, लेकिन इसकी बर्बादी का हकीकी आगाज़ 1988 में हुआ। ये वो दौर था जब पंजाब की सूबाई हुकूमत जनाब नवाज शरीफ के पास थी, जबकि वफाक और सिंध की हुकूमतें मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के पास थीं। उस ज़माने में एक दूसरे को ज़िच करने के लिए इन दोनों रहनुमाओं ने अपने अपने अरकान कौमी और सूबाई असम्बली को मुलाजमतों के कोटे दिए। पंजाब में दिया जाने वाला कोटा पुलिस के ASI, नायब तहसीलदार और इस तरह के ओहदों पर था। सिंध में ये कोटा पुलिस के DSP और मैजिस्ट्रेट की नौकरियों पर मुश्तमिल था, जबकि वफाक में इंटेलिजेंस ब्यूरो, FIA, पाकिस्तान स्टील, कौमी बचत, PIA जैसे महकमों में दबाकर पीपल्स पार्टी के जालों की भर्तियां की गईं। इस मामले का निहायत अफसोसनाक पहलू ये था कि इस दौर में सिंध और पंजाब में असातिज़ा की असामियों पर जिसका जितना ज़ोर चला उसने चला लिया। यूं दोनों सूबों में महकमा तालीम में ऐसे लोग भी उस्ताद बनकर आ गए जिन्हें प्राइमरी जमात की किताबें पढ़ाना तो दूर की बात, पढ़ना भी नहीं आती थी। जब ये लोग एक बार भर्ती हो गए तो फिर सरकारी कवायद के मुताबिक तरक्कियां भी पाते गए, हेडमास्टर और प्रिंसिपल भी हुए। इन्हीं लोगों ने बाद में आने वालों की भर्तियों में भी अपना किरदार अदा किया। यूं सारा तालीमी निज़ाम बर्बाद हो गया। इस निज़ाम की तबाही का अंदाज़ा लगाते हुए पंजाब में दानिश स्कूलों जैसी बेबुनियाद मशक शुरू की गई, जबकि सिंध में तालीमी निज़ाम को दुरुस्त करने की कोई संजीदा कोशिश हुई ही नहीं। यूं अब हम तालीम के नाम पर कचरे के एक पहाड़ पर बैठे हैं और किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा कि सफाई कहां से शुरू की जाए। तालीमी निज़ाम में इस्लाहात का आगाज़ दो जगह से बैक वक्त करना होगा। एक निसाब की तब्दीली और मुसलसल तजदीद से, और दूसरा असातिज़ा की भर्ती से। जहाँ तक निसाब का ताल्लुक़ है तो इसे हर 2 साल बाद तब्दील किया जाना चाहिए। हमारे निसाब की बेफ़ायदा और माहौल से लाताल्लुक़ होने का सबूत है कि हम 9वीं से 12वीं जमात तक बच्चों को कंप्यूटर तो पढ़ा रहे हैं, मगर ज़राअत के हवाले से कोई निसाब हमारे पास नहीं।
ہم یہ کیوں نہیں کر سکتے کہ جہاں پری انجینئرنگ اور پری میڈیکل ہوتا ہے وہاں اسی طرح کا زرعی گروپ بھی ہو؟ دوسری طرف سالوں پرانی کتابیں پڑھا کر ہم اپنے بچوں کو صرف اور صرف یہ سکھا رہے ہیں کہ وہ پچھلے چند سالوں کے امتحانی پرچے اٹھائیں، ان کے سوالات یاد کریں اور پاس ہو جائیں۔ سالوں تک ایک ہی نصاب اساتذہ کے لیے بھی سہولت ہے کہ انہیں اپنی مہارت میں اضافے کی ضرورت ہی نہیں۔ جب نصاب ہر سال یا 2 سال بعد تبدیل ہو رہا ہو تو جہاں طلبہ کا معیار تعلیم دنیا سے ہم آہنگ ہوگا، وہاں اساتذہ، امتحانی پرچے بنانے والے اور نصاب ترتیب دینے والے بھی خود کو بہتر بنانے پر مجبور ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اپنا طریقہ تدریس بھی بدلنا ہوگا۔ اس وقت پاکستان کے اسکولوں میں طلبہ کے تصورات واضح کرنے کی بجائے انہیں رٹانے پر توانائی صرف کی جاتی ہے۔ بالخصوص سائنس کے تصورات واضح کرنے کے لیے کوئی تجربات کرائے جاتے ہیں، نہ عملی زندگی میں ان کی افادیت بتائی جاتی ہے۔ تدریس کے اس عمل کا اگلا قدم یعنی امتحان بھی ایسی بے فائدہ مشق ہے جو ایک مخصوص وقت میں صرف یادداشت کی آزمائش ہے۔ جب نصاب مسلسل بدل رہا ہو، سائنس کے تصورات تجربے کے ساتھ طلبہ کو پڑھائے جائیں اور امتحان تجزیاتی نوعیت کا ہو تو ہمارے مجموعی معیار تعلیم میں بہتری آ سکتی ہے۔ اس سلسلے میں کسی قانون سازی کی ضرورت نہیں، بس ایک ارادے کی ضرورت ہے۔ پاکستان میں سینکڑوں اسکول اس وقت کیمبرج یونیورسٹی کے امتحانات دیتے ہیں۔ یہ نظام دنیا سے ہم آہنگ بھی ہے اور بچوں میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو بھی جلا دیتا ہے۔ انہی اسکولوں کی مدد سے ہم اپنے سرکاری بورڈز کے معاملات درست کر سکتے ہیں اور نصاب بھی ترتیب دے سکتے ہیں۔ گویا بنا بنایا نظام موجود ہے، بس اس کے نفاذ کا حوصلہ چاہیے۔ اساتذہ کی بھرتی ایک دوسرا سرا ہے جہاں سے تعلیم کی الجھنیں دور کرنے کا آغاز ہو سکتا ہے۔ ہمیں تسلیم کرنا ہوگا کہ صوبائی حکومتیں یہ کام نہیں کر سکتیں جب تک ان کی سیاسی قیادت صرف قابلیت کو معیار نہیں بناتی۔ تحریک انصاف نے اساتذہ کی بھرتی کا ایک نظام 2013 سے 2018 تک کے دوران خیبر پختونخوا میں ترتیب دیا تھا جو کافی حد تک شفاف تھا، مگر اس سے بھی بہتر طریقہ یہ ہوگا کہ تعلیم کو قومی مسئلہ بنا کر ہماری وفاقی حکومت پورے ملک میں اساتذہ کی بھرتی کے لیے امتحانات منعقد کرے۔ یہ اتنا اہم معاملہ ہے کہ بھرتی کو شفاف رکھنے کے لیے اگر غیر ملکی امداد بھی لینا پڑے تو لے لی جائے، کیونکہ اچھے اساتذہ کا مطلب ہے بلند معیار تعلیم۔ اگر یہ کام صوبائی حکومتوں پر چھوڑ دیا گیا تو پہلے سے برباد نظام کی مزید بربادی کے سوا کچھ نہیں ملے گا۔ اسکولوں کے علاوہ ہماری اعلیٰ تعلیم بھی اپنی افادیت کھو چکی ہے۔ 18ویں ترمیم کے بعد یونیورسٹیوں اور کالجوں میں جو کچھ تباہی آئی ہے، اس کا اندازہ ہمارے مایوس بچوں کے رویوں سے لگایا جا سکتا ہے۔ صوبائی حکومتوں کا بنیادی کام کالج کو بہتر بنانے تک محدود رہنا چاہیے۔ اعلیٰ تعلیم میں وفاقی اور صوبائی دو عملی پیدا ہونے کی وجہ سے صوبوں میں کالجوں کا کچھ بنا نہ یونیورسٹیوں کا۔ اس حوالے سے ضروری اصلاح یونیورسٹیوں کا واپس وفاق میں جانا ہے تاکہ ہائر ایجوکیشن کمیشن ہی ان کی دیکھ بھال کرے، وہی جدید تصورات کو اعلیٰ تعلیم کا حصہ بنائے اور یونیورسٹیوں کو تحقیق کی طرف مائل کرے۔ تعلیم کے حوالے سے ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان کی اصل میں ضرورت کیا ہے۔ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بچہ 10ویں جماعت تک کی تعلیم اس طرح حاصل کرے کہ جب وہ اسکول سے نکلے تو کوئی ہنر جانتا ہو اور کام کرنے کے قابل ہو۔ 12ویں جماعت کے بعد وہ نہ صرف ہنر جانتا ہو بلکہ اپنے میدان میں درمیانے درجے کا منتظم بھی بن سکے۔ اعلیٰ پیشہ ورانہ تعلیم کے بعد اس میں قائدانہ صلاحیتیں ہوں اور وہ مستقبل کی منصوبہ بندی کر سکے۔ جب تک ہم تعلیم کے یہ اہداف مقرر نہیں کریں گے، ٹامکٹوئیاں مارتے رہنا ہمارا مقدر بنا رہے گا۔ اس کے علاوہ ایک اور بنیادی کام جو ہمیں کرنا ہوگا وہ ہے تعلیمی اداروں میں سوچنے کی آزادی۔ ہم نے سیاسی وجوہات کی بنیاد پر تعلیم اور مذہب کو آپس میں اتنا الجھا دیا ہے کہ ہماری یونیورسٹیوں تک میں سوال اٹھانا مشکل ہو چکا ہے۔ اس معاملے میں ہم سب کو مل کر کچھ کرنا ہوگا۔ شکریہ۔